अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपसे मुखातिब ताहिरा रुबा, स्कॉलर, अदीबा, शायरा और परवरदिगार आलम के अहकामात को कायनात में फैलाने पर वक्त हत्तल मखदूर, जितनी मेरी कुव्वत और ताकत है, जितना मेरे परवरदिगार आलम की अता का मुझ पर नजूल है, मैं आपके हुजूर में कुछ ऐसी हकीकतें लेकर हाजिर खिदमत होती हूँ जिनकी हजरती इंसान को अशद जरूरत। हम कौन है, कहाँ से आए हैं, आज हमारी ये छठी नशिस्त है। इस सिलसिले में मुझे नहीं इल्म कि आपने मेरी पिछली 6 नशिस्तों को किस हद तक मुलाहिजा फरमाया और उसका आपने तजिया फरमाया और अपने लिए एक खूबसूरत सिलसिला जिंदगी को मुअय्यन करने के लिए वक्फ किया, आमादा किया। आमादगी जाते जुलजलाल की शनाख्त मकसद जिंदगी। मैं आज ये अपने ग्लोबल राइटर एसोसिएशन इटली की इस खूबसूरत सिलसिले की जो छठी कड़ी आपके हुजूर में लेकर आई हूँ, इस टीम को मैं तहे दिल से इसके लिए सलाम पेश करती हूँ। और खसूसन अकीदत का सलाम हमारा उनको नवाज गुलियाना साहब को इसलिए है कि वो एक कैप्टन की हैसियत से, एक मैनेजर की हैसियत से जब इस पूरे सिलसिले को मुरतब फरमाते हैं तो उनकी सारी टीम उनके साथ उसी जज्बे से, उसी वकार से, उसी खुलूक से इस तरह कार खैर में शामिल होती है कि परवरदिगार आलम की कायनात जिससे रोशन है और जिससे हमें जिंदगी की तमाम हकीकतों से आगाही हो सकती है। आप जानते हैं कि आप कौन हैं, हम जानते हैं कि हम कौन हैं, हम क्यों हैं, किस लिए हैं, हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, हमें कहाँ जाना है। देखिए, जिस दिन हजरत इंसान को ये शऊर मिल जाए उस दिन वो जुल्म और बर्बरियत और बेतनाइयां, तशद्दुद, दहशतगर्दियां, जुल्म, गुनाह, खराबियां, तकरीमें शैतान और माजल्ला तजलील रब्बे जुल जलाल करने से बाज आ जाता है। मैंने ये लफ्ज इसलिए आपकी खिदमत में अर्ज किया, जिंदगी का सिलसिला बड़ा खूबसूरत सा है। सबसे पहले तो आपके हुजूर में ये अर्ज करती चलूं कि जो बातें मैं आपसे करने जा रही हूँ, ये बातें मैंने किसी किताब से नहीं पढ़ी है, ये बातें मैंने किसी रावी से नहीं सुनी है, ये बातें मैंने किसी की तहकीक से अख्ज नहीं की हैं, बल्कि मैंने अपनी जाती फिक्र और रिसर्च से उस मालिक कायनात की किताब से, जो मेरा और आपका खालिक है, उसने हमें हिदायत भी दी, तरीका भी बताया जीने का, और हमारी इस जिंदगी के सिलसिले को चलाने के लिए हमें ये बताया कि हमारा सारे का नस्मुलैन है क्या। देख, जब आपको ये इल्म हो जाता है आप कौन है, क्यों है, किस लिए हैं, क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, तो आप एक तमानियत जात और रूह से आगे बढ़ते हैं। वरना आप खौफ की उस सूली पे टंगे रहते हैं जहां आप न तो अपने आप को पहचान सकते हैं, न अपने सिलसिला जिंदगी को जान सकते हैं, न ही आपको आकिबत की खबर होती है, न ही आपको मकसद परवरदिगार आलम का कोई जरा सा भी इदराक हासिल होता है। और जैसा जब ये सब हासिल नहीं होता तो यकीन कीजिए जो जिंदगी आप गुजार रहे होते हैं ना, वो बेमकसद जिंदगी जिसका आपको खुद पता नहीं है, वो जियान है, वो गंवाना है, वो बर्बाद करना है। उस वक्त को जो आपको इस मुख्तसर वक्त के लिए मुख्तसर वक्त के लिए दिया गया कि उसमें तू उस मकाम में बशरियत को, उस मकाम में महराज इंसानियत को समझकर जानकर अप्रोच करने की कोशिश कर। मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा पहचाना जाऊं, मैंने एक इरादा बनाया, उसको कहा हो जा, वो हो गया। कि मैं हर बार अपनी आज छठी नशिस्त में भी आपके हुजूर में अर्ज करती रहती हूँ कि परवरदिगार आलम ने ये सारा सिलसिला क्यों बनाया। जब आप जानते हैं ये क्या है, फिर आपको अपनी जिंदगी के तसलसल का पता चलेगा,
آپ ایک پرسکون اور پر تمانیت زندگی گزارنا چاہتے ہیں. کیسے گزاریں گے جبکہ آپ کو پتا ہی نہیں کہ اگلا لمحہ آپ کے لیے کیا لے کر آ رہا ہے, میرے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. وہ تو بڑا پھل پھول رہا ہے, اس کی میں کیسے تباہی اور خرابی اور بربادی کا سلسلہ کروں, وہ کیسے میں دیکھوں کہ وہ زوال میں ہے, وہ گرا ہوا ہے, اس کے لیے یہ کر دوں کہ اگر وہ کسی منزل پہ پہنچا ہوا ہے کیوں نہ کچھ ایسا سلسلہ لوگوں سے مل کے سازشیں کروں, سلسلے کروں, تاکہ وہ اپنے سلسلے میں, اپنے بہت اہم نقطہ, اپنے سفر میں ناکام ہو جائے. تو یقین کیجئے آپ نے اس کو اپنے معذرت چاہتی سفر سے ناکام نہیں کیا ہے, بلکہ یہ بہت اہم نقطہ ملاحظہ فرمائیے, آپ نے اس کو اس کے سلسلہ زندگی سے ڈسٹرب نہیں کیا, توڑا نہیں, گرایا نہیں, بلکہ آپ نے نظام کائنات کے مالک سے اس کے رواں سلسلے سے بغاوت کی ہے. آپ اس کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں کیونکہ آپ کو شعور نہیں ہے آپ کون ہے, وہ دوسرا کون ہے, یہ سلسلہ کس طرح چل رہا ہے, اور اس سلسلے کے چلنے کا اصل مقصد کیا ہے. جب ہمیں یہ چیز معلوم ہو جاتی ہے پھر ہم زندگی کے اس سلسلے میں آگے بڑھتے ہیں جہاں سے پروردگار عالم ہمارے لیے کوئی سلسلہ مرتب فرما رہے ہوتے ہیں. ہمیں پروردگار عالم کے ایک ایک سلسلے اور حکمت کو سمجھنا ہے. جب ہم یہ سمجھ لیتے ہیں تب کہیں ہم اپنے آپ میں طمانینت قلب کو حاصل کرتے ہوئے اس مقام پر پہنچتے ہیں جو کہ اصل میں معبد اور عبد اور معبود کا وہ سلسلہ ہے جہاں سے کامیابیوں کا سفر شروع ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس کامیابیوں کے سفر کا وجود ہی نہیں ہے, شعور ہی نہیں ہے, تو آپ کہاں سے کامیابیوں کا سفر کریں گے. ہم آپ تو اس کلچر اور اس ماحول میں بھاگے پھر رہے ہیں. ہمیں اتنی بھی عقل و فکر یا ادراک نہیں ہے کہ میں کیوں یہ سب کچھ کر رہا ہوں, اور جب ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آتا تو ہم الجھتے چلے جاتے. ہم اتنے الجھ جاتے ہیں کہ ہم اپنی حقیقت کو بھی کہیں دور تک سب بھلا کر عذاب میں اتر جاتے ہیں اپنی زندگی کے. یہ پروردگار عالم نے مجھے اتارا تھا, یہاں بھیجا تھا, ایک خوبصورت جہان تیرے لیے بنا دیا, تو اس خوبصورت جہان میں اپنے آپ کو اس مقام پر رکھ جہاں سے تجھ سے میں پہچانا جاؤں, تاکہ تجھ سے میری پہچان ہو. جب ہم اچھے کام کرتے ہیں, جب ہم کوئی خوبصورت اپنی کریشن دنیا میں ڈالتے ہیں, جب ہم کسی فکر سے, تگ و دو سے, بھاگ دوڑ سے کوئی چیز بنا لیتے ہیں, تو پھر ہم جب کسی کے سامنے ہوتے ہیں تو لوگ کیا کہتے ہیں, واہ کیا خوبصورت پروردگار کی تخلیق ہے, واہ کیا شان ہے میرے اللہ کی. تو آپ کس کی ثنا کرتے ہیں, اپنے رب کی. جہاں آپ برائی دیکھتے ہیں, ظلم دیکھتے ہیں, بربریت دیکھتے ہیں, خرابی دیکھتے ہیں, تو آپ کہتے ہیں لعنت ہو شیطانیت والوں پہ. آپ شیطان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر لعنت کر کے اس کو علیحدہ کر کے ظاہر کرتے ہیں کہ میں خدا کے بندوں میں سے ہوں. لیکن جب آپ اس شیطانیت کو خود اپنانا شروع کر دیتے ہیں تب آپ بالکل بھول جاتے ہیں کہ میں اب لشکر خدا نہیں بلکہ لشکر ابلیس بن چکا ہوں. اب میں شیطان ہوں, میں نے اس کے کارہائے خبیثہ کو اپنا کر پروردگار عالم سے وقت معین تک مہلت لے رکھی ہے. یہ کائنات میرے اور آپ کے لیے بنائی گئی ہے. یہ کائنات اس لیے بنائی گئی ہے کہ میرے خدا نے کہا ہے میں نے یہ بنا کر تجھے دے دی, اس میں تجھے اتارا ہے, بہت خوبصورت میں نے بنائی ہے, کھاؤ پیو عیش کرو. قرآن مجید فرماتا ہے کھاؤ پیو عیش کرو اور مجھ سے غافل مت رہو. میں اس سے قبل بھی کسی گفتگو میں یہ عرض کر چکی ہوں, یہ مثال آپ کو اس لیے دے کر آگے بڑھوں گی تاکہ آپ کو اصل کا اس طرح استعمال معلوم ہو کہ یہ ہے کیا, اس کی حقیقت سے آگاہی حاصل رہے. پروردگار عالم نے اپنے خوبصورت جہان کو اپنی ایک ایک صفت سے سجایا ہے میرے پیاروں. میں نے پہلے عرض کیا کہ میں آپ کو کتابوں سے, محققوں کی روایتوں سے یا کسی سیانے کی باتیں نہیں بلکہ خالق کائنات کی اس کتاب کی بات بتا رہی ہوں جس کے تحت یہ پوری کائنات اور ہم یہاں نازل کیے گئے, اتارے گئے ہیں.
یہ بہت خوبصورت باتیں ہیں نزول کی بھی، میں آگے چل کے اس کو بھی وضاحت سے بیان کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ پروردگار عالم نے مجھے اس خوبصورت کائنات میں اتار کر اپنے حسن اور خوبصورتی سے اس کو سجایا ہے۔ صرف وہی نہیں، اب آپ کو حسن اور خوبصورتی کا اندازہ کیسے ہوگا، آپ اس کو جانیں گے کیسے؟ اس کے لیے اس نے کیا کیا، اس نے کالا اندھیرا بنایا، اور جب کالا اندھیرا ختم ہوا تو روشنی ہوئی، تو تب مجھے پتا چلا اوہو روشنی کیا ہے، صبح کا سحر کیا ہے، صبح کے اجالے کی دراصل حقیقت کیا ہے۔ میں کتنا خوبصورت نظارہ دیکھ رہا ہوں، نظام دیکھ رہا ہوں۔ میں ایک دفعہ اپنے ہی ٹیرس پہ تسبیح پڑھ رہی تھی، اور خوبصورت سما تھا، سبزہ درخت، بہت خوبصورت سا ویو ہے، دوسرے گارڈن بھی نظر آتے ہیں اور اپنے بھی۔ تو ایسے لگا ایک لمحے کے لیے کہ میں زمین پر نہیں، کسی اور جہان میں ہوں۔ یہ کتنا خوبصورت جہان ہے، یہ کون سا جہان ہے؟ لیکن تھا تو وہی نا جہاں میں رہتی ہوں۔ اور وہ خوبصورت منظر کو دیکھ کر مجھے ایسے لگا کہ ایک ایک چیز میں سے حسن پروردگار چھلک رہا ہے، اتنا حسن کہ بے اختیار میرے منہ سے نکلا، یہ تیرا حسین جمال ہے یا میری نظر کا کمال ہے، یا میری نظر کا کمال ہے۔ اب وہ جو حسن ہے، وہ جو کمال ہے، وہ جو رونق ہے، وہ جو خوبصورتی ہے، وہ جو انرجی ہے، وہ جو سلسلہ ہے، وہ سارے کا سارا میرے سامنے ہے، لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ حسن و نور برس کہاں سے رہا ہے، یہ آ کہاں سے رہا ہے، یہ سلسلہ ہے کیا، اس کی اندر اصل حقیقت اور اصل کیا ہے، ہم کون ہیں، ہم نے اس سلسلے کو کیسے اپنے ذات میں اتارنا ہے، نہیں سمجھ آ رہی۔ لیکن اتنا حسن، اتنا نور، اتنی خوبصورتی، اتنی اٹریکشن کہ بے اختیار میرے پروردگار عالم نے جو مجھے دیا ہے، جو مجھے قوت فکر دی، جو مجھے نگاہ میں روشنی دی، مجھے آنکھوں کی نعمت عطا کی، مجھے اس کو انجوائے کرنے کی جو قوت عطا کی، یہ ساری کی ساری طاقت ہے کیا؟ میں اس سے کیسے اس کو پہچانوں گی، میں کیسے اپنے خدا کو جانوں گی، جبکہ میں اس کے حسن سے، اس کی خوبصورتی سے، اس کے اس سارے نظام کی اتنی عبقریت سے، یعنی بہت بڑا عبقر، سب سے بڑا اور حسین اور جمیل اور لاجواب، جس کے آگے کوئی اور چیز ٹھہر نہ پائے، میں کیسے جانوں گی؟ یہ میری نظر میں بھی تو وہ خود ہی تھا، میری نگاہ سے بھی تو وہ خود ہی اپنے آپ کو دیکھ رہا ہے، کیونکہ اس کا حسن نظر ہے جو میری ذات کے اندر ہے، اس کی سوچ کی وہ خوبصورتی ہے جو میری ذات کے اندر ہے۔ یہ بہت اہم آپ کو نقطہ دینے جا رہی ہوں۔ وہ خوبصورتی میرے خدا کی ہے جو میرے اندر سے بول رہی ہے، وہ میری ذات کے اندر، وہ میرے خدا کا نور ہے جو کہتا ہے نفخت من روحی، میں نے آدم کا پتلا بنایا تو اپنا نور اس میں داخل کر دیا۔ یہ میری نگاہ کا وہ ایک خوبصورت مرکز ہے جو میرے خدا کی ذات کی وجہ سے، پتلے میں کچھ نہیں تھا۔ جب اذا نفخ آدم کا میں نے پتلا بنایا تو نفخت من روحی کیا، میں نے اپنی روح کو اس میں داخل کیا۔ جب روح داخل بدنے اس پتلا ہوئی تو گھٹنوں تک جب وہ نور پہنچا، طاقت پہنچی، روح پہنچی، تو انسان میں یہی تو جلد بازی ہے۔ تو جناب آدم نے سوچا کہ میں اٹھ کے کھڑا ہو جاؤں، وہ مجھ میں قوت ہے، میں تو اٹھ سکتا ہوں، ہل سکتا ہوں، سوچ سکتا ہوں۔ بتائیے کیا وہ پتلا تھا جس میں یہ طاقت تھی؟ وہ تو پڑا تھا، یہ تو نفختہ من روحی تھی جو اتاری گئی تھی اس کے بدن میں، یہ تو وہ نور تھا جو امر ربی، روح ربی، میں نے اپنی روح کو اس میں ڈال دیا۔ اب ہم ہر وقت روح کو برا بلا کہہ رہے ہیں، اس کو برا بلا کہہ رہے ہیں، آئی اور چلی گئی، تو وہ امانت تھی جس نے رکھی تھی، اسے واپس لینی تھی۔ تو جب اب روح وہ پاؤں تک نہیں آئی تھی، اٹھ کے کھڑا ہونا چاہا تو تھر تھر آ گئے، جیسے ہی لرزے تو آواز قدرت آئی کہ اے آدم یہ تو نہیں، یہ میں ہوں، ابھی اتنی جلدی نہیں اٹھ سکتا، جب تک یہ میری روح تیرے قدموں تک نہیں پہنچ جائے گی، اور اس کو میں اسی طرح واپس پلٹا لوں گا۔ اور سورہ واقعہ میں فرماتا ہے کہ جب یہ حلق میں آ کے پھنس جاتی ہے تو پلٹا کیوں نہیں لیتے اگر تم اتنے قابل ہو؟
सब कुछ तुम्हारा है, तुम्हारी अक्ल है, तुम्हारी फिक्र है, सब कुछ तुम करने वाले, तुम नहीं कर सकते। तो परवरदिगार आलम ने पूरे के पूरे सिस्टम को मेरे वजूद में रखा है। मेरी आंख की रोशनी यही देख रही है, मेरे पहलू में जो दिल धड़क रहा है वो तेरी सदाए बाज़गश्त है। मेरी जात के अंदर जो एक रूह है, वो रूह परवरदिगार है, रूह अल्लाह है। इजा नफख्तु मिन रूह, मैंने आदम का पुतला बनाया तो अपनी रूह को उसमें दाखिल कर दिया। जब रूह खुदा मेरे बदन में गई, तब मैं आदम से इंसान के एक मुख्तलिफ पहलुओं से अपनी शनाख्त और अपना नाम लेकर दुनिया में अपने आप को खुदा समझने बैठ गया। तू खुदा नहीं होता है, लेकिन खुदा तू होता है। खुदा मैं होता हूं, लेकिन मैं खुदा नहीं होता। इसका मतलब ये है कि मैं वो पुतला हूं जिसकी जात के अंदर परवरदिगार आलम ने अपनी रूह को डालकर बताया कि तू खुदा नहीं है, बल्कि मैं हूं जो तेरी जात में हूं। तू मत कहना कि मैं खुदा हूं। मैं खुदा नहीं होता, बेशक मैं खुदा नहीं होता, लेकिन याद रखना कि खुदा मैं होता हूं। तू खुदा नहीं है, बल्कि खुदा तू है। वो तेरे बदन में जो नूर उतरा है, जो रूह उतारी गई है, वो मैं हूं। लेकिन इसका मतलब नहीं कि तू खुदा है। वो पुतला जिसमें छोटी सी नूर की रोशनी आई, वो अपने आप को खुदा तो नहीं कह सकता, लेकिन कुव्वत परवरदिगार का हामिल वो वजूद कह सकता है कि जो कुन फयाकून की ताकत रखता है, जो चांद सितारों पे कमंदे डाल सकता है, जो जमीन और आसमान के पहरों और बहरों को समझने के काबिल है, जो पूरी कायनात में अलसैर फिल अर्ज, जमीन पे सैर कर और मुझे जान और पहचान, उस पूरी कायनात में उस जमीन पे चलने फिरने के बाद मेरी अजमतों और इज्जतों अजमतों को जान और पहचान सकता है, जो मुझे हर आलम में देखकर मुझे अपने आप से देख सकता है। और सिर्फ अपने आप से ही नहीं, बल्कि हर उस दूसरे रूह से जो परवरदिगार आलम, जो खुदाए बुजुर्ग बरतर, जो अल्लाह और परवरदिगार की सिफात और नूर से वजूद पाया है, वही परवरदिगार आलम का वजूद दरअसल में तेरी जात के अंदर उस हद तक है जिसमें कि तू उस तफ्तीश में, उस रिसर्च में, उस सिलसिला जिंदगी में आगे बढ़कर अपने खुदा को जाहिर करेगा। लोग कहते हैं खुदा नजर नहीं आता, हम खुदा क्यों नहीं आता सामने, खुदा नजर क्यों नहीं आता? वो हर जगह से नजर आ रहा है, हर वजूद में से मेरा खुदा नजर आ रहा है। लेकिन आपने दूसरे वजूद को अपने नफ्स की आग में, वो हसार में, फसीलों में इतना बंद कर रखा है कि आप समझ रहे हैं सिर्फ मैं, मेरे अलावा दूसरा कोई नहीं। ये और दूसरा जो है वो तो बेकार है, उसकी तो जरूरत ही नहीं जमीन पे। हालांकि उसने कहा कि मैंने एक तिनका भी बगैर जरूरत के नहीं बनाया। आज देखिए दुनिया में जो गदर मचा हुआ है, जो जुल्म मचा हुआ है, थोड़ा सा साहिब इख्तियार होकर इंसान अपने आप को खुदा बना के बैठा है कि मैं खुदा, मेरे इख्तियार में, अब बाकी का किसी का कोई हक ही नहीं है इस जमीन पर जीने का। किसी का हक नहीं है वो आसूदा जिंदगी जिए, किसी दूसरे का कोई हक नहीं कि वो आराम से अच्छा खाना खाए, अच्छा लिबास पहने, अच्छे घर में रहे। किसी को अपनी राय से कायनात में हुस्न परवरदिगार को फैलाने की कोई भी जुर्रत और इजाजत नहीं है, क्योंकि मैं उस वक्त ताकत में हूं और मैं बड़ा हूं और मैं ये समझ रहा हूं कि मेरे बगैर सब कुछ बेकार है। मैं हूं, बस यही जिंदगी है, मैं हूं, यही कायनात है। अब क्या मजाल कि मैं किसी दूसरे को जीने के काबिल छोड़ूं? अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि मैं रूह परवरदिगार हर वजूद और हर जिस्म में अपनी जात को एक्सपीरियंस कर रहा हूं, अपनी जात को तजर्बाती जिंदगी से लेकर आगे बढ़ रहा हूं। ए इंसान, ए बंदे, सोच के तू क्या है और तू किस लिए है। तू इसलिए नहीं है कि मेरी दूसरी मखलूक पर जुल्म और बर्बरियत से जिंदगी की सांसें तंग कर दे। ये सांसें मैंने दी हैं, और याद रखिए ये बहुत अहम नुक्ता आपके हुजूर में, ये सांसें परवरदिगार ने देकर भूल नहीं गया, बल्कि वो हमारी जात में जो जो जीरू सांस ले रहा है,
آپ کا پروردگار موجود ہے، اور آپ جب اپنے خدا کے قاتل بن جاتے ہیں، آپ اپنے خدا کے مجرم بن جاتے ہیں، آپ اپنے خدا کی ہر سنائی کو، ہر ہی چیز کو مٹانے پہ تل جاتے ہیں، تو آپ خدا کے بندے نہیں رہتے، بلکہ آپ شیطان کے وہ بندے بن جاتے ہیں کہ جو اپنی ذات سے اتنا دور ہو گیا، جو اپنے آپ سے اتنا جدا ہو گیا، جو کہ خود بھی تباہ و برباد ہو گیا، اور اس نے پورے نظام خدا و کائنات کو برباد کر کے رکھ دیا۔ پروردگار عالم کی عظمتوں کو جانیے، پروردگار عالم کی عزت کو پہچانیے، پروردگار عالم کے اس سلسلہ کائنات کو سمجھنے کے لیے آپ کو اپنی ذات کا علم اور شعور چاہیے۔ آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ میں کون ہوں اور میری ذات کے اندر کون ہے۔ آپ کی ذات کے اندر وہ خدا وحدہ لا شریک ہے، جس نے یہ کائنات نہیں بنائی بلکہ کائناتیں خلق کی ہیں۔ ہم اور کائنات یہ کیا ہے، اس کی پہچان میں نے جو دیکھا تھا تو یہی عرض کیا کہ یہ اپنا شعر آپ کے حضور میں عرض گزار کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ سارا حسن اسی کا تھا۔ میں نے کہا یہ تیرا حسین جمال ہے یا میری نظر کا کمال؟ یہ میری نظر کا کمال ہے یا تیرا حسین جمال؟ یہ تیرا حسین جمال ہے یا میری نظر کا کمال ہے؟ اور میری معرفت کی ہے آگہی، میری معرفت کی ہے آگہی یا نزول فکر جلال ہے؟ یعنی میری معرفت تجھے دیکھ رہی ہے، جان رہی ہے، سمجھ رہی ہے، یہ ہے یا نزول، یہ تیرا وجود، تیرا نور، تیرا علم، تیرا حسن وہ میری ذات کے اندر نازل ہوا، اس کا نزول ہو رہا ہے، میں ہوں یا تو ہے۔ اب پروردگار عالم کے اس نظام کے ساتھ ساتھ میں جس نظام کے ساتھ چل رہا ہوں، مجھے یہاں پہ یہی محبت چاہیے، یہی عقیدت چاہیے کہ میں ذرے ذرے سے اپنے خدا کو پہچان سکوں، جان سکوں، دیکھ سکوں کہ میرا خدا مجھ سے کیا چاہ رہا ہے، دیکھ سکوں کہ میرا خدا اپنی عزت و عظمت کے صدقے میں کس حد تک مجھے یہ فکر و شعور عطا فرما رہا ہے کہ جس سے میں اپنے پروردگار کی ذات کی حقیقت کو جان سکوں۔ ٹیلی ویژن خلقتوں کے نظام اپنے حساب سے چلتے ہیں، پروردگار عالم کے نظام کے ساتھ ہمارا سلسلہ قائم و دائم ہوتا ہے۔ اب میں نے کہا یہ تیرا حسین جمال ہے یا میری نظر کا کمال ہے، اور یہ میری معرفت کی ہے آگہی یا نزول فکر جلال ہے۔ میں ہوں ضبط کن فیکون میں گم، یہ جو کن فیکون میں ہمیں اپنی روح کو کن فیکون کیا کسی بھی وجود میں ڈال کے اور ہم کو بنا دیا، اب میں ہوں ضبط کن فیکون میں گم یا وجودی تیرا نحال ہے۔ میں ہوں کن فیکون میں بند یا تو خود اپنے ذات کے روح کے وجود جو وجود بنائے ان میں خود ہی وجود تیرا نحال ہے، ہر چیز کے اوپر اپنی ذات سے ظاہر اور حاوی ہے، قربان ہے۔ میں ہوں ضبط کن فیکون میں گم یا وجود ہی تیرا نحال ہے، یہ ہے جذب عشق کی انتہا۔ تیرا جو عشق میری ذات کے اندر ہے اس جذبے کی انتہا ہے کہ جو میں تیری محبت میں، جو وہ لوگ جو خدا کے قریب ہیں، یہ جذب عشق کی انتہا یا سرور سر وصال ہے، کہ یا مجھ پہ وہ سرور ہے کہ جو تیرے ساتھ مل جانے کا یہ راز ہے کہ میں نے ہر چیز سے تجھے دیکھا، تجھے جانا، تجھے پہچانا، اور تیری محبت میرے لیے کامل ہو گئی۔ تو پروردگار عالم کے اس سارے سلسلے کو جب دیکھا
کہ یہ جذب عشق کی انتہا یا سرور سر وصال ہے. اور میں نے پوچھا کون رباب ہے، تو وہ بولا میرا خیال. یعنی میں نے کہا کہ پروردگار عالم میں کون ہوں، رباب کون ہے؟ تو میرے خدا نے کہا کہ وہ میرا خیال ہے. یعنی میں نے باذا قضا امری، میں نے ایک تصور، ایک ارادہ، ایک خیال کو بنایا، کائناتوں کو اس میں تشکیل دیا، اور پھر ان کائناتوں کو میں نے کہا کہ ہو جا، اور وہ ہو گیا، کن فیکون ہو گیا. تو پروردگار عالم کے اس سارے سلسلے کو سمجھنے کے لیے للہ اپنے آپ کو سمجھنا ہے. آج یہ ہم کائنات کیا ہے، ہم کیا ہے، اس سلسلے میں آگے بڑھ کر آپ سے یہ عرض کرنا چاہ رہی ہوں کہ جب آپ اس مقام پر، اس نقطے پر پہنچ جائیں گے کہ میں کون ہوں اور دوسرا کون ہے، تو یقین کیجئے کہ سارے فساد، لڑائیاں، جھگڑے، الجھنے، خرابیاں سب ختم ہو جائیں گی، اور اس کے بعد آپ ایک پرسکون زندگی گزاریں گے. ہمیں خالق کائنات نے اسی کی تعلیم عطا فرمائی ہے، ہمیں خالق کائنات نے اسی کے لیے خلق کیا ہے، تاکہ ہم اپنی ذات کو پہچانے اور اپنے آپ سے من عرف نفس کا فقد عرف اللہ ہے. پہچان اپنے نفس کو تاکہ تجھے تیرا خدا پہچان میں آ جائے. جس دن یہ نفس کیا ہے، یہ آپ کی سانس ہے. ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں نفس پر گفتگو کریں گے. میں آپ کو وضاحت اور اس کی تفصیل بتاؤں گی کہ نفس کیا چیز ہے. دراصل میں کیسے اپنے آپ کو پہچانوں، میں کیسے اس نفس سے آگاہی کروں جو مجھے میرے خدا کی آگاہی دے دے، پہچان دے دے. میں تو اپنے ہی ہنگاموں اور شوروں اور سلسلوں میں مصروف ہوں، مجھے کیا پتا میرا خدا. میں تو میں آج تک ہمیشہ یہی سنتی ہوں، کتنے لوگ یہی بولتے ہیں بار بار، تو خدا ہے تو نظر کیوں نہیں آتا، خدا ہے تو اپنے آپ کو دکھاتا کیوں نہیں. ارے وہ کہتا ہے میں ذرے ذرے میں سے اپنے آپ کو دکھا رہا ہوں، میں منوا رہا ہوں، میں وجودی صورت میں. اب دیکھیے نا، یہ ہم جو اس کائنات میں اتارے گئے ہیں تو اتنا مختصر سا سلسلہ زندگی بھی ہے، اور اتنے ہی ہم اس کے اوصاف لے کر آئے ہیں. تو اب جب میں واپس اپنے مرکز میں چلا جاؤں گا یا چلی جاؤں گی، جہاں سے ہم آئے ہیں، جس کے لیے ہم دن رات کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم تجھی سے آئے اور تجھی میں ہمیں واپس لوٹ کر جانا ہے. ہم تجھ سے آئے اور تیری طرف لوٹ کر. ہم نے کبھی سوچا کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا ہم کہیں کسی ایسے کمرے سے اٹھ کے آئے جس میں خدا تو بیٹھا ہوا تھا اور ہم کرسیوں پہ تھے، اسے ہمیں بھیج دیا، اب ہم واپس اس کے پاس لوٹ کے جانے والے؟ وہ کہتا کچھ نہ تھا تو میں تھا. جب کچھ نہ رہے گا تو میں رہوں گا. مجھے یہ دیکھنا ہے کہ مجھے لوٹ کر جانا ہے، تو میں کیسے جاؤں گا؟ آیا میرے پاس وہ قوت باقی ہوگی جس سے کہ میں اپنے مرکز میں واپس پہنچنے کے قابل ہو سکوں؟ اب جب آپ اس مرکز سے آئے، یہ آپ کو پتا ہے، آپ شور کر رہے دکھا دکھا دکھا. وہ کہتا ہے تم خدا کو دیکھنا چاہتے ہو تو خدا کو کامل کیسے دیکھو گے جب تم اس کا ایک حصہ اس سے علیحدہ ہو؟ اگر میں کسی اور روپ میں ہوں گا تم اس کو مانتے نہیں، میں اس روپ میں بھی ہوں، میں اس روپ میں بھی ہوں. لیکن کامل دیکھنا چاہتے ہو خدا کو، میں تو اپنے روپوں سے دکھایا، اپنے آپ کو دکھا رہا ہوں. اگر پورا کامل دیکھنا چاہتے ہو تو پھر تمہیں مجھ میں واپس الہ راجعون ہونا پڑے. جس دن تم واپس ضم ہو جاؤ، جس دن تم اپنے مرکز میں واپس ہو جاؤ گے، تو ابسولوٹ ہو جاؤ، سب کچھ ابسولوٹ ہو جائے گا. پھر تمہیں کسی کو دیکھنے کی تمنا نہیں رہے گی، کیونکہ ہم کبھی بھی، کوئی بھی ہمیں یہ کہہ دے کہ مجھے کوئی کہہ دے تم نے کبھی رباب کو دیکھا، تو میں ہنس کے اس کو کہوں گی دیوانو، میں تو خود رباب ہوں. تمہیں شوق نہیں ہوتا کہ میں رباب کو دیکھوں؟ کیوں دیکھوں شوق ہوگا جبکہ میں خود ہوں. وہ چھپی ہوئی ہے، رباب کہیں نہیں چھپی ہوئی. وہ رباب وجود جو مجھے چاہیے وہ میں خود ہوں. اور میں اپنے آپ کو آئینے میں دیکھ لیتی ہوں، میں دوسروں سے سن لیتی ہوں مجھے کیا کہتے ہیں. البتہ وہ قوت جس کو نام رباب دیا گیا، اس کو آپ اکیلے میں نہیں دیکھ سکتے. البتہ جب وہ مرکز میں اپنے جمع ہو جائے گی واپس جا کر، اس وقت نہ اس کو تمنا رہے گی کہ میں دیکھوں کون ہے خدا، اور نہ ہی خدا کی وہ حیرت مجھے پاگل کرے گی کہ جس کے تحت میں سوچوں خدا ہے بھی کہ نہیں، خدا ہے بھی کہ نہیں. آج ہمیں یہی سمجھ میں نہیں آتا کہ خدا ہے بھی کہ نہیں، کیونکہ
ہم نے اپنے وجود کو ہی ریئلائز نہیں کیا ہوا، ہمیں اپنے وجود کا ہی پتا نہیں. جب میں سانس لے رہا ہوں، میں جی رہا ہوں، میں باتیں کر رہی ہوں، میں کھا رہی ہوں، میں سوچ رہی ہوں، میں فکر سے آپ کے حضور میں کچھ گفتگو کر رہی ہوں، کوئی میں کہیں سے دیکھ نہیں رہی، میں اپنے ویژن سے جو میرے پروردگار عالم نے مجھے عطا کیا وہ آپ تک پہنچا رہی ہوں. تو کیسے پہنچا رہی ہوں؟ نہ کوئی کتاب ہے، نہ کوئی سلسلہ ہے، نہ کوئی مجھے پڑھا رہا ہے پیچھے بیٹھ کے. تو یہ ہے وہ پروردگار عالم کی قوت جو مجھ سے کلام کر کے آپ تک اپنا پیغام پہنچوا رہی. اور وہ پروردگار عالم کی بات کو آپ نے جب تک سنتے رہنا، آپ نے یہی کہنا مجھے خدا دیکھنا ہے، خدا دیکھنا ہے. لیکن جس روز آپ اصل مرکز میں واپس چلے گئے تو آپ کو وہ ضرورت ہی نہیں رہے گی کہ میں خدا کو دیکھوں. البتہ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس وقت میں آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی ذات کو پہچاننے کی کوشش کر سکتے ہیں. کیسے کروں گا؟ میرے سامنے اتنی کائنات بکھری. وہ ایک شخص نے کہا کہ پروردگار عالم آج میری ضد ہے، وہ بھی ایسا ہی بے خبر تھا. میری ضد ہے کہ آج اگر میں کھانا کھاؤں گا تو میں تیرے ساتھ بیٹھ کر کھاؤں گا، تو آئے گا تو میں کھانا کھاؤں گا، ورنہ میں کھانا نہیں کھاؤں. اس نے اپنے گھر کی حویلی کو، اپنے صحن کو خوب صاف ستھرا لیپ کے اور بڑا صفائی کر کے بیٹھ گیا، لیپ کے رکھا کہ یہاں پہ اب میرے پاس میرا خدا آئے گا. میں نے ہر چیز صاف ستھری چمکا کے رکھ دی ہے اور اپنے خدا کے ساتھ آج میں کھانا کھاؤں گا. اور یہ میری آج ضد ہے کہ پروردگار عالم میں آج تیرے ساتھ ہی کھانا کھاؤں گا. اب وہ بیٹھ گیا اور اپنے خدا کا انتظار کرے کہ میرا خدا آئے گا تو میں کھانا کھاؤں گا، ورنہ میں کھانا نہیں کھاؤں. اب وہ بیٹھے انتظار میں تو کیا دیکھا کہ ایک اڑتا ہوا، بھاگتا ہوا، اچھلتا ہوا خرگوش آیا اور وہاں سے اس کو بھگا، وہاں آ گیا. اس نے بھگا دیا. اس نے کہا چلا جاؤ، تو کہاں سے آ گیا؟ اس کو جگہ کو صاف کیا. تھوڑی دیر میں کیا دیکھتا ہے، ایک مرغ آ گیا، وہ اچھلتا ہوا. پھر اس کو بھی ہٹایا. اتنے میں ایک بچہ آ گیا، اس کو بھی ہٹایا، بھگایا کہ میں اپنے خدا کا انتظار کر رہا ہوں اور تم لوگ پتہ نہیں کوئی رنگ رنگ کے لوگ آئے جا رہے ہیں. کوئی بکری آ رہی ہے، کوئی خرگوش آ رہا ہے، کوئی مرغ آ رہا ہے، کوئی بچہ آ رہا ہے. میں خدایا تیرے انتظار، تو آئے گا تو تب میری آج کھانے کی میرا پیٹ بھروں گا، میرا کھانا ہوگا. اگر تو نہیں آئے گا تو آج میں کھانا بھی نہیں. تو آواز قدرت آئی کہ میں دیکھ تو صحیح، 3 بار تیرے پاس آیا اور تو نے مجھے قبول نہیں کیا اور تجھے مجھے بھگا دیا، بھیج دی. وہ تب ہاتھ ملتا رہ گیا کہ واہ، یہ کیا ہوا. تو میرے خدا نے آپ کو بار بار ایسے لوگوں سے، ایسی چیزوں سے جو پزد ہو جاتے ہیں اور پھر پروردگار عالم انہیں اپنی کمال کے ہر سلسلے سے آگاہی عطا فرما دیتا ہے. میں ہی تو ہوں. ہم کون ہیں؟ یہ کائنات کیا ہے؟ اس خدا کے پورے مقام نظام ورسل کا ایک سیارہ جس کو زمین کہتے ہیں، اس میں اس نے کچھ ایسی مخلوقات کو اتارا جنہوں نے یہاں آ کر وہ غدر مچا رکھا ہے، وہ ظلم مچا رکھا ہے کہ ان کو خوف ہی نہیں ہے کہ ان کا سانس جس دن بند ہو جائے گا اس کے بعد وہ کون سے راستے سے کن سجینوں میں اتر جائیں گی. سجین وہ سب سے نچلے در کی اذیت ناک وہ جگہ ہے جہاں پہ روح کو تب تک اپنے آپ کو پاک کرنا پڑے گا حتیٰ کہ وہ اپنے مرکز میں جائے، جب تک وہ سارے نظام کی وہ کالی انرجی جو اس نے لپیٹ کے وہ اپنے مقصد سفر پہ گئی. اس وجود میں اس کے پاس وقت تھا کہ اس کو اتنا روشن اور تقوی سے اتنے مقام پر لے جاتی کہ پروردگار عالم کہتا ہاں لوٹا اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف. نفس پروردگار ہے، وہی لوٹ کر جاتا ہے. اسی کو یہ جو جہاں دیا ہوا ہوتا ہے اس کو موت آتی ہے اور پھر وہ کہاں جاتا ہے؟ واپس چلا جاتا ہے. وہ نفس کی قسم ہے ایک جس کو انشاءاللہ اگلی نشست میں مفصل آپ کے حضور میں عرض کرنے کی کوشش کروں گی تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ ہماری زندگی کا یہ نظام کیا ہے. اس کائنات میں ہم اپنے پروردگار کی خوبصورت صفات کو اپنے آپ میں محسوس کرنے کے لیے، جاننے کے لیے، پہچاننے کے لیے اور بہتر طور پر ایک تجربہ پیش کرنے کے لیے یہاں موجود اتارے گئے. اگر ہم نے اس کو اس حساب سے نہ سمجھا تو یقین کیجئے کہ ہم نے منشائے پروردگار کو
उस तरह पूरा नहीं किया, लिहाजा ये अपने तजर्बात में नाकाम रहा। तो अब न जाने किस किस अजियतनाक सफर के बाद फिर से उसको ये सिलसिला अपनाना पड़ेगा, और न जाने कितने बार उसको आकर अपने इस अमली तजर्बे को कामयाबी की उस हद तक पहुंचाना है जहां से खुदाए बुजुर्ग बरतर याद रखिए यहाँ बयान फरमाए कि पलटा अपने रब की तरफ है नफ्स मुतमइन, तू मुझसे राजी तो मैं तुझसे राजी। परवरदिगार आलम तू तो उससे राजी कि उसने तेरी उस सारी तरबियत को मुकम्मल किया, लेकिन वो कैसे राजी उसने जिसने अजियतें और तकलीफें उठाई। जो तकलीफें और मुसीबतें उठाता रहा वो इस तरह से राजी हुआ कि उसने जब जान लिया कि मैं अपने परवरदिगार के लिए उसकी एक सिफ्त बनकर जमीन पे उतारा गया हूँ, मैंने उसी को प्रेजेंट करना है, मैंने उसी की हर मंशा के मुताबिक अपनी जिंदगी को कामिल करना है, और मुझे लौट कर जाना है उस अंदाज में कि जब मेरा परवरदिगार खुद मुझे पुकार रहा था कि आजा, तू खुश, क्योंकि तू समझ गया कि मैं कौन हूँ और मैंने अपने पूरे के पूरे सिलसिले को कैसे तकमील तक पहुंचाना है, और उसी के पहराए में तूने उसको अदा किया। आज फी जमान, पहले जमाने में बहुत लोग आपको ऐसे मिलते थे, लेकिन फी जमाना चूंकि वक्त की जो ये चक्की चल रही है, ये जो चक्कर चल रहा है, ये जो पहिया चल रहा है, उस मकाम पर आ पहुंचा है जहां इंसान अपनी जात में इतना गुम हो गया है, अपने बनाए हुए जहान को उसने इतना कामिल समझ लिया है कि उसने निजाम कायनात के मालिक को छोड़ दिया है। उसकी नाफरमानी उसने अपना वतीरा बना के खुद को खुदा बना लिया है। उसके पास थोड़ा सा इख्तियार होता है, और खुसूसन बदकिस्मती से वो लोग जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, उन्होंने तो इस कायनात में वो जुल्म किया, वो जुल्म मचाना शुरू कर दिया है कि समझ में नहीं आती कि ये इस अंजाम को लेकर हजरत इंसान या अपने आप को मुसलमान कहलाने वाला किस सिमत में जा रहा है। पूरा निजाम यूनिवर्स जिससे वो मजरूह किए दे रहा है, इस मजरूह होते जहान को उसने जिस तरह मलिया मेट किया है और अपनी जात का निशान उसने मिटा डाला, क्योंकि उसको अब नहीं मालूम कि कितनी बार वो धक्के धक्के खाते हुए, आज जो हम कहते हैं ना फलाना मुसीबतों में है, फलाना अजियतों में है, फलाने के साथ ये हुआ। आज ही सुबह को कहते कोई पूछ रहा था कि ये इम्तिहान होता है या ये अजाब होता है। तो मुझे किसी मासूम की बात, इमाम की बात याद आई, तो उन्होंने बहुत खूबसूरत ये फरमाया कि जब परवरदिगार आलम तुझे इस सिलसिले से गुजारता है, क्योंकि तुझे पता नहीं है कि मैंने क्या कुछ किया है, और अगर तूने आज अच्छे काम के लिए यहाँ मौजूद है तो मैं तेरा इम्तहान लेता रहूंगा। यानी हमने देखा कि अम्बियाए मासलफ हैं, मासूमीन हैं, अमैन हैं, अजीम हस्तियां हैं, वो कितनी कितनी अजियतों से गुजरते हैं। वो इसलिए गुजरते हैं ताकि हम उन्हें ये ताना न दे सकें कि अगर आप पर तकलीफें आती तो आपको समझ में आता कि कितना मुश्किल है जीना, और आप हमें तसीहतें करते हैं, लेकिन आप खुद तो कभी तकलीफ और अजियत से नहीं गुजरे। लिहाजा वो दुनिया की हर उस अजियत से गुजरे हैं जो कोई भी उनको इशारा कर सकता है। लेकिन ये एक बहुत अहम बात है, जो मुकर्रब खुदा होते हैं, मैं आपको वो तजर्बा बता रही हूँ जो हकीकत है, जो जिंदगी है, इसको अपनाइए और पुरसकून और खूबसूरत जिंदगी जिए। आइए कि इस खूबसूरत जिंदगी को जीने के लिए अपने चंद छोटे छोटे असूलों को अपना के हम आगे बढ़े। मैं जो अपनी जात से तजर्बात इलाही का एक सिंपल बनाकर उतारा गया हूँ, अगर मैंने उस पर अमल नहीं किया, अगर मैंने वो नहीं किया, तो परवरदिगार आलम मुझे कभी भी कबूल नहीं फरमाएंगे उस मरकज में जिसमें मैं वो कवि होकर अपने आप को जान पहचान कर लौट जाऊंगा। मैंने तो पहचाना ही नहीं, मैंने तो अजियतें दी, अब क्या है। अब सूरह वाक़या में इरशाद फरमाता है और तुम इतनी एकड़ियां खराबियां करते हो, हम अगर चाहें तो तुम्हें किसी और आलम में किसी और शक्ल सूरत में पैदा कर दे और तुम्हारी जगह कोई और लोग ले आए। अब जब तुम पहले ही अपनी खलकत को देख ही चुके हो तो यकीन क्यों नहीं करते, मानते क्यों नहीं। तो आइए हम अपने इस सिलसिले में हम इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं, हमारी बात अब खत्म होने को है, लेकिन हम एक नुक्ता यहाँ से ये लेकर उठें कि मुझे परवरदिगार की जमीन पर अगर कोई मनफी नजर आता है तो उसको बदलना, उसके लिए
मुझे अपने आप को अच्छे में प्रेजेंट करना है, मुझे लोगों के घर में जाकर उसमें दखल अंदाजी नहीं करनी है। वो जो अपना एक पूरा कॉन्सेप्ट लेकर चला है, वो जाने कि वो किस हद तक उसमें नाकाम हुआ या कामयाब। आप यकीन करें, अगर लोगों को ये पता चल जाए ना, जिसको वो तो हमारा हासिद है, वो हमारा दुश्मन है, और होते हैं, दुश्मन होते हैं, हसद करते हैं, बुग़्ज़ रखते हैं, कीना रखते हैं, मुनाफिकत रखते हैं, जिनके लिए खुद कुरान ने कहा कि वो जो जिस जहन्नम में वो होंगे उसमें तो काफिर भी नहीं होंगे। यानी मुनाफिक काफिर से भी ज्यादा बुरी जहान में होगा। और कुफ्र आप क्या समझते हैं, अल्लाह को न मानना, इनकार करना, ये हमारी ये सबसे बड़ी गलतफहमी। खुदा को गाहे बगाए हर कोई मान रहा है, उसकी मजबूरी है, क्योंकि उसके अंदर सांस चल रही है। ये जो सांस चल रही है, ये खुदा की कुव्वत है। ये जो आंख देख रही है, ये कुव्वत परवरदिगार है। ये जबान बोल रही है, ये मेरा खुदा है, उसकी कुव्वत है। जैसे ही वो निकल जाएगी, ये नहीं बोलने के काबिल रहेगी। खा रहे हैं, पी रहे हैं, ऐश कर रहे हैं, निजात पाने के लिए, भागने के लिए, कहने के बहुत है, लेकिन अमल अमल नहीं है। तो जिस दिन आपको ये समझ आ जाएगी, उस दिन आप कामिल इंसान हो जाएंगे। तो यकीन कीजिए, परवरदिगार आलम ने आपको खूबसूरत जिंदगी इसलिए दी ताकि आप इस जिंदगी का इदराक करें कि ये क्या है, जिंदगी क्या है, और इसके साथ साथ मुझे क्या करना है, जब ताकि मैं अपनी जिंदगी को उस खूबसूरती और हुस्न से अदा कर सकूं जिसके लिए मुझे मेरे खुदा ने खल्क फरमाया। उसने मुझे पैदा ही इसलिए किया है ताकि मैं अपने आप को पहचानूं, और अपने आप को पहचान लेने के बाद मैं परवरदिगार आलम को, उसकी कायनात को जानूं, पहचानूं। जब इतनी हैरत अंगेज चीजें मेरे सामने होंगी, फिर मुझे पता चलेगा कि इनका जो खालिक और मालिक है वो कितना अजीम और बड़ा है। अपने खुदा को पहचानने के लिए, उस तक जानने के लिए मुझे पहले खुद को पहचानना है, अपनी कायनात को पहचानना है कि मेरे अंदर जो ताकत है, रूह है। अब आपको कोई सवाल होते हैं तो उन सवालों को भी आप बेशक मुझसे यहाँ कर सकते हैं सिलसिले में। और अगर आपको खुद अपनी जात से ऐसे सवालात हैं जिनका जवाब आप समझते हैं कि किसी और का मुझे मुतमईन नहीं कर पाएगा, तो उसको इतनी शिद्दत से अपनी जात से कीजिए कि आपको उसका जवाब खुद ब खुद खुदा की जात से मिलने लगता है। वो आपको गाइड करता है, वो कहता है, ए बंदे तू एक कदम आ तो सही, मैं 10 कदम आगे आऊंगा। इसका मतलब ये है कि जब तू मेरे रास्ते की तरफ चल पड़ेगा, तो मैं खुद गाइड करने के लिए आगे से तुझे वेलकम करके ले लूंगा, और तुझे सारे रास्ते दिखा दूंगा, और तुझे तमाम मंजिलों से आगाही दे दूंगा। फिर आपको किसी की ऐसे की जरूरत नहीं है जो अपनी जात में ही इतना तंग बैठा है। हम भागते हैं, जरा कुछ होता है मस्जिद वाले से पूछो, उस मस्जिद वाले को उसका खुद भी इल्म नहीं होता, वो इधर उधर की बातें बता के आपको मुतमईन कर देता है। चूंकि आपके पास ना तो उसका इल्म था और ना ही हकीकत का, लिहाजा आपके पास दिल माने ना माने, दिमाग तस्लीम करे ना करे, आप उसको मान लेते हैं। मान कर और उसी को आप अपना फैसला और निजात समझने लगते हैं। निजात हासिल कीजिए। निजात मेरे परवरदिगार आलम ने आपके लिए इसलिए रखी है, इसलिए इसको निजात कहते हैं कि जिस दिन मैं ये समझ जाऊंगी कि मैं कौन हूँ, क्यों हूँ, कहाँ से आई हूँ, किस लिए आई हूँ, क्या कर रही हूँ, और मुझे करना क्या था, क्या या दुरुस्त कर रही हूँ या नहीं, और करने के बाद मुझे इससे हासिल क्या होने वाला है। जब आपको ये मालूम हो जाएगा, फिर आप पुरसकून जिंदगी के हामिल होंगे। फिर आप एक ऐसी कामिल जिंदगी को रखने वाले होंगे कि जिससे आप इसको एंजॉय करेंगे। खुशियां हैं, राहत है, दिल में एक अजीब सी खुशी और राहत घूमती रहती है। लेकिन आप जब अफसरदा होते हैं, दुखी होते हैं, परेशान हाल होते हैं, तो आपका हाल वो होता है कि आपको कुछ अच्छा नहीं लगता, आपको समझ नहीं आ रही होती मैं क्या करूं, मैं क्यों जी रहा हूँ, मैं क्यों यहाँ हूँ, मैं तो ये जुल्म और बर्बरियत देख देख के परेशान हो रहा हूँ। तो मैंने नहीं होना है परेशान, मैंने ये देखना है कि मैं कौन से हालात पैदा करूं ताकि ये परेशानियां दूसरों के लिए मिटाने के काबिल हो सके। ये है आपके अंदर की वो कुव्वत परवरदिगार, ये है आपकी वो कुन फयाकून की ताकत, ये है खुदा का वो रूप जो आपके वजूद में है। दूसरे को भी जीने दीजिए, उसको भी खुदा की मखलूक समझिए, वो भी खुदा का एक ऐसा आपके सामने वजूद है कि जिससे आप अपने परवरदिगार आलम की इज्जत और अजमत को समझते हुए खुद को उस मकाम पर ले जाते हैं जहां पर खुदा ने आपको खल्क करके मुअय्यन फरमाया।
परवरदिगार आलम की मखलूक से मोहब्बत कीजिए, परवरदिगार आलम के निजाम को समझिए। जिसने निजाम परवरदिगार समझ लिया उसने परवरदिगार आलम के हक को अदा कर दिया। जिसने परवरदिगार आलम को पहचान लिया उसने जमीन पे मकसद किबरिया को तमाम तकमील तक पहुंचाने का की जो मामलत की है वो उसने अपना अंजाम पा लिया। ये हम कहते हैं जन्नत के आला दर्जों में परवरदिगार आलम के हुजूर में पलट कर अपने मकाम पर जब वापस जाएंगे तो हम उसी जात की बुलंदी पर पहुंच सकेंगे जिसको परवरदिगार आलम ने हमें बशारत दी है, हमसे बयान फरमाया है, हमें बताया है, हमारे लिए राइज किया है। आएंगे, आइए कि जिंदगी को सोच समझ कर जिए, आइए कि हम इस कायनात का हिस्सा है, इस कायनात की असल को जानिए। इस कायनात का एक मालिक और खालिक है, वो खालिक और मालिक मालिक मुझे बताता है कि मैंने ये तुझे जिंदगी का जो सिलसिला सारी मशीनरी दी है इसका एक निजाम भी मैंने बनाया है। इस निजाम को मेरी बताई हुई जो है ताकीदात है उनके मुताबिक गुजार, वो अहकामात को मान ताकि तू कामयाब हो जाए। लेकिन वो नहीं जो आज हमें बना के दे दिए गए हैं। आज जो हमें ताकीद बताई जाती है या अहकाम बताया जाता है कि ये फला है, यकीन कीजिए कि उसमें अपने कल्चर और माहौल और अपनी सोच से इतनी रद्दोबदल कर चुका है इंसान कि कहाँ मिजाज किबरिया और क्या कहाँ ये तंग दस्त तंग नजर इंसान जो अपनी जात के अपने वजूद के इतराफ को नहीं जानता, उसके असल को समझता ही नहीं, वो क्या बताएगा कि खालिक कायनात ने जो मुझे बताया इसके लिए अमल करने से मुझे क्या फायदा हो रहा है या इसका असल पस मंजर क्या है। अगर मैं नमाज पढ़ूं तो क्यों पढ़ूं, रोजा रखूं तो क्यों रखूं, ना हज करूं तो क्यों करूं। जी हज का महीना माशाल्लाह से वक्त हज है कि दुनिया हज किए जा रही है। हम इस पे भी इंशाल्लाह कभी सरासर गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। यह हज क्या है, नमाज क्या है, जो कुरान की आयत है उनको पढ़ने का जो असल छोटी छोटी बातों से मैं देखती हूँ कि ऑनलाइन बहुत सारे प्रोग्राम सिलसिले हो रहे होते हैं और जो ये स्कॉलर हैं ये आलिम दीन है ये वो है और उनसे सवालात करते हैं लोग, इतने मोहम्मद सवालात किए जाते हैं और जो जवाब मिलते हैं सर पकड़ के बैठ जाती हूँ कि परवरदिगार आलम क्या हो गया है इस मखलूक, तेरी ही मखलूक को, ऐ मेरे अल्लाह ये क्यों नहीं तदब्बर करते। फिर मुझे इसी पर ख्याल आता है कि मेरा खुदा तो अपने हबीब से कह रहा है, ऐ मेरे हबीब ये क्यों फिक्र नहीं करते, ये क्यों तदब्बर नहीं करते, ये क्यों अक्ल नहीं करते। ये तो निशानियां हैं, ले आयात कौमी याकिलून, ले आयात कौमी यतफक्किरून। ये तो निशानियां हैं उनके लिए जो फिक्र करते हैं, ये तो निशानियां उनके लिए जो अक्ल रखते हैं। तो क्या हम इसी तरह बेअक्ल बेफिक्र समझ रहे हैं कि हम अपनी मंजिल पर वापस कामयाबी से पहुंच जाएंगे? नहीं मेरे अजीजों, अभी भी वक्त है। उठिए, जानिए, अपनी जात को पहचानिए। कौन है आप, क्यों है आप, क्या कर रहे हैं, क्या करना था आपको, क्या करने के लिए भेजे गए और आप क्या कर रहे हैं। आज जो बड़े बड़े लोग अपने आप को साहिब इख्तियार समझते हैं और जुल्म और बर्बरियत की इंतहा कर चुके हैं, इन्होंने परवरदिगार आलम के पूरे निजाम को मजरूह किया है, इन्होंने रूह परवरदिगार को जख्मी किया है, इन्होंने परवरदिगार आलम की मंशा को रौंदा है, इन्होंने परवरदिगार आलम के पूरे निजाम को इस तरह तबाह किया है कि निजात के लिए मेरा ख्याल है बड़े ही जमाने उनको बार बार लौटना पड़ेगा, बार बार गर्दिश करनी पड़ेगी, बार बार आना पड़ेगा, बार बार अजियतें उठाने के बाद बार बार अपने खुदा से की गई जो ज्यादती और जुल्म है उसके नतीजे अदा करने होंगे। ये हैं वो सिलसिले जो हम अजियतें भी उठाते हैं, जो हम तकलीफें उठाते हैं और हम उस पर रोते चिल्लाते हैं। जब हम रोते चिल्लाते हैं तो यकीन कीजिए मेरे अजीजों यही वो अजाब इलाही है। और अगर जब हम कोई भी नेक अमल करते हैं, नेक अमल करने वालों में है और हम पर कोई तकलीफ आती है तो हम अपने खुदा के हुजूर में सजदा शुक्र में चले जाते हैं और कहते हैं परवरदिगार आलम हम कुछ नहीं थे, ये तो तेरा ही सब कुछ किया हुआ था, ये तो तेरा ही दिया हुआ था और तूने जो हमारे साथ मुअय्यन किया है सिलसिला उसको हमें अदा करना है, हमें तय करना है। लिहाजा या रब्बुल इज्जत हमें हिम्मत ताकत दे कि हम उसमें कामयाब हो सके। और जब आप कामयाब हो गए तो आपके लिए अजाब नहीं,
آپ کے لیے وہ ایک اس وقت امتحان ہوتا ہے. امتحان کہتے ہیں کسی ایسی ادائیگی کو جو مشکل تو ہو لیکن اس کے بعد سرخرو ہو کر آپ کو کامیابی کی منزل پہ پہنچا دے اور آپ کامیاب کہلائیں. کامیاب ہونا ہے ہم کو. پھر وہ لوگ بنیے جو کامیابیوں کے ساتھ جیتے ہیں. وہ مت بنیے جو ناکامی کو اپنا مقدر سمجھ کے خود ہی ناکامی اختیار کر لیتے ہیں. یہ آپ کا مقدر نہیں ہے. آپ کا مقدر جدوجہد ہے. ہمارا مقدر کرنا ہے, کر گزرنا اور لینا اور پہنچنا اس منزل کمال پر کہ جس کے بعد مجھے بار بار سفر نہ کرنا پڑے, بلکہ میں کہوں اور کہ میں خوش ہوں کہ میں تیرے پاس لوٹ آیا اور تو خود کہے کہ پلٹا نفس مطمئن میں تجھ سے راضی, تو مجھ سے راضی. آئیے کہ اپنے خدا سے راضی ہو. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر اس ایسے ہی موضوع کو لے کر کسی کو حاضر خدمت ہوں گے اور اپنی وضاحت اور فکر سے پروردگار عالم کے اس سارے نظام کو سمجھتے ہوئے منشاء الہی کے تحت عاجزی سے اپنے خدا کے حضور سرنڈر کریں گے. پروردگار عالم ہمیں ہمت طاقت دے تاکہ ہم تیرے ایک ایک مقصد اور بیان کو سمجھ سکیں. ہمیں ہمت دے تاکہ ہم ویسے کام کر سکیں, پورے اتر سکیں جیسے کہ تو نے ہم سے چاہا ہے. اے میرے خدا, عزت و عظمت محمد و آل محمد کا صدقہ ہمیں ہمت دے, توفیق علم و ہدایت دے, بصیرت عطا فرما تاکہ ہم تیرے خاص بندوں میں شمار ہو سکیں اور بروں میں سے ہمیں بچا. الہی آمین ثم آمین. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر دوبارہ آپ سے اسی طرح خوبصورت اپنے خدا اور کامل کائنات کے نظام کو لے کر اپنی ریسرچ اور گفتگو کے ساتھ. خدا بزرگ و برتر آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرے. مجھے اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے اور میں آپ کے لیے دعا گو رہوں گی انشاءاللہ. تب تک کے لیے خدا حافظ.